बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम ख़वातीन व हज़रात, हम आप सबको अपने चैनल कुरानी वज़ाइफ टीवी में खुशामदीद कहते हैं। हमारी इस चैनल कुरानी वज़ाइफ टीवी की हमेशा से यही कोशिश होती है कि आपके रोज़मर्रा के ज़िंदगी के मसाइल और मुश्किलात का हल कुरान और हदीस की रोशनी में लेकर हाज़िर होते रहें और आपकी ज़िंदगी की मुश्किलात और परेशानियों को हल करने के लिए अहम किरदार अदा करते रहें। इसलिए हमारी कोशिश होती है कि आसान से आसान वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर होते रहें। और हम हर बार आपसे ये गुजारिश करते हैं कि हमारे चैनल कुरानी वज़ाइफ टीवी को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो के नीचे दिए गए हुए रेड बटन को क्लिक करें और उसके साथ बेल आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि हर आने वाली हमारी नई वीडियो का नोटिफिकेशन बज़रिया मैसेज आपको मिल जाए और हमारी कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। तो ख़वातीन व हज़रात, इंसान को अपनी ज़िंदगी में बहुत सारी मुश्किलात और मसाइल का सामना होता रहता है और इंसान इनको हल करने के लिए बहुत से वसाइल का इस्तेमाल करता है ताकि इस मुश्किल और परेशानी से बाहर निकला जाए। और इसके ज़हन में इन मुश्किलात और परेशानियों को हल करने के लिए बहुत सारे आइडियाज़ आते रहते हैं और इनको हल करने के लिए वो हर वक्त कोशिश करता रहता है। लेकिन सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात ही है जो इंसान को इन मुश्किलात और परेशानियों से बाहर निकाल सकती है और इसको हल करने के लिए इंसान की रहनुमाई करती है। इंसान को मुश्किलात और परेशानियों को हल करने के लिए अल्लाह ताला की ज़ात ने जो रहनुमाई इंसान को बख्शी है उसकी बेहतरीन मिसाल कुरान हकीम है जो इंसान की रहनुमाई करता है, जो अल्लाह ताला ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल किया है, जो अल्लाह ताला के आखिरी नबी हैं। तो ख़वातीन व हज़रात, आज हम आपकी खिदमत में जो वजीफ़ा और अमल लेकर हाज़िर हुए हैं ये सूरतुल नसर का ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है। सूरतुल नसर कुरान करीम के 30वें पारे में मौजूद है। इस सूरत के बहुत से फ़ायदे हैं जैसा कि इसके तर्जमे से भी ज़ाहिर होता है। इस सूरत को पढ़ने वाला पर अल्लाह ताला का ख़ास फ़ज़्ल व करम होता है और अल्लाह ताला की ख़ुसूसी नज़र करम होती है। आज हम इस सूरत का जो वजीफ़ा लेकर हाज़िर हुए हैं इसको करने का तरीका ये है। अगर आपको कोई भी परेशानी और मुश्किल दरपेश है तो आप ये सूरत को पढ़ें। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपकी परेशानी को दूर कर देंगे। अगर किसी भी काम में कोई रुकावट या बंदिश है, मिसाल के तौर पर कोई कारोबार नहीं चल रहा या
کسی کا رشتہ نہیں ہو رہا یا اس میں بندش ہے، تو انشاءاللہ اس صورت کی برکت سے تمام تر بندشیں اور رکاوٹیں دور ہو جائیں گی۔ خواتین و حضرات، آپ یہ صورت کو پڑھنے کا روزانہ کا معمول بنا لیں۔ انشاءاللہ اس صورت کے پڑھنے سے آپ کے تمام کاموں میں بندش دور ہو جائے گی اور ختم ہو جائے گی۔ اس صورت کی برکت سے آپ کے تمام کام انشاءاللہ تعالی مکمل ہو جائیں گے، آپ کی تمام تر پریشانیاں بھی حل ہو جائیں گی۔ تو خواتین و حضرات، سورۃ النصر کو روزانہ زیادہ سے زیادہ پڑھیں، اور ہو سکے تو دن میں 5 بار نماز کے بعد اس سورت کو 1 مرتبہ پڑھ لیں، اور اس کو پڑھنے سے پہلے لازمی ہے کہ آپ درود ابراہیمی اول و آخر 1 مرتبہ پڑھ لیں۔ وہ درود ابراہیمی جو آپ نماز میں پڑھتے ہیں۔ تو خواتین و حضرات، یہ عمل اور وظیفہ کرنے کے بعد آپ اللہ تعالیٰ سے اپنی پریشانی اور مشکل کے لیے دعا کریں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر مشکل اور پریشانی کو دور کر دیں گے، اور ہر قسم کی پریشانی اور مشکل دور ہو جائے گی انشاءاللہ، اور اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہو جائے گا۔ تو خواتین و حضرات، اگر کوئی بندہ گھر میں بیمار ہے اور اس کا علاج کرانے کے باوجود بھی اس کو آرام نہیں آ رہا، اور بہت ساری میڈیسن اور ادویات اس نے استعمال کر لی ہیں، پھر بھی اس کا علاج نہیں ہو رہا اور وہ ٹھیک نہیں ہو رہا، تو اس کے لیے آپ اس صورت کو 11 بار پڑھ کے پانی پہ دم کر کے اس بندے کو پلائیں، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس صورت کی برکت سے وہ بندہ صحت یاب اور تندرست ہو جائے گا۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، اور ہمارے چینل قرآنی وظائف ٹی وی کو سبسکرائب کر دیں، اور ریڈ بٹن کے ساتھ بیل آئیکن کو بھی دبا دیں، تاکہ اس بیل آئیکن کی وجہ سے ہماری آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی بذریعہ میسج مل جائے، تاکہ ہماری کوئی بھی ویڈیو آپ سے مس نہ ہو۔ تو اسی کے ساتھ امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کے لیے مددگار ثابت ہوگی۔ لائک کیجیے اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے، تو کامنٹ کیجیے اگر آپ کی کوئی رائے ہے یا سوال ہے، شیئر کیجیے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی، اور اینڈ میں ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا اور ساتھ میں بیل آئیکن کو پریس کرنا بالکل بھی نہ بھولیے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔